अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इस्लामिक गैलरी। आज हम बात करेंगे कि रिस्क को कैसे बढ़ाएँ, वेल्थ को कैसे बढ़ाएँ। रिस्क में हमारी सेहत, हमारे बच्चे, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। लेकिन हम यहाँ पे मेनली उस रिस्क की बात करेंगे जो मनी से रिलेट करते हैं। नॉर्मली यही प्रॉब्लम है लोगों की। तो उसको कैसे मैक्सिमाइज़ करें अपने पैसे को, उसमें बरकत कैसे लाएँ, अल्लाह से अपना कनेक्शन बनाएँ। ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करें। तीसरा, अपनी नमाज़ को सही करें। आप सही ढंग से नमाज़ अदा कर रहे हैं कि नहीं? अपने गुनाह को कम करें। देखें आपसे कहाँ-कहाँ गलती है और उसको कम करें। कम करेंगे तो एक दिन इंशाअल्लाह बहुत कम हो जाएगा, ना के बराबर हो जाएगा। जो भी गुनाह जिस चीज़ में भी आप हैं, और हलाल वेज़ को अपनाएँ। हराम आपको सिर्फ़ तकलीफ़ देगा। अल्लाह ने कहा है कि अगर तुम हराम की तरफ चाहते हो तो तुमने अपनी ज़ात पे ज़ुल्म कर लिया। उसका फल, उसकी तकलीफ़ आपको झेलनी होगी। तो अल्लाह के बताए रास्तों पे चलें, कुछ नहीं जाता, वो बहुत अच्छा रास्ता है। वही तरीका है ज़िंदगी जीने का, हराम से दूर हों। सडनली कोई नहीं चेंज होता है, धीरे-धीरे चेंज होता है। ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें, क्योंकि चलते-फिरते, उठते-बैठते हमसे छोटे-मोटे गुनाह हो जाते हैं। हम किसी को भला-बुरा बोल देते हैं, हमारी वजह से किसी को तकलीफ़ हो जाती है। इस्तग़फ़ार, अपने अपनी ज़ुबान को रोकें, अपने हाथ को रोकें। ज़्यादा से ज़्यादा चैरिटी करें, सदका करें। जितना हो सके चैरिटी करें, उससे भी आपका पैसा, रिस्क बढ़ता है। अल्लाह की राह में खर्च करेंगे तो अल्लाह आपको उसको मल्टीपल करके, मल्टीप्लाई करके उस समय, जैसे आपने 100 रुपए खर्च किए, तो अल्लाह उसको पता नहीं कितना बार मल्टीप्लाई करके आपको वापस देगा, किसी न किसी तरीके से। मेहनत करें, जो भी काम कर रहे हैं मेहनत करें, फ़ोकस करें। इंशाअल्लाह वो रिस्क बढ़ेगा। अल्लाह की इबादत करें, बढ़ा दें इबादत। दुकान पे बैठे हैं आप, या बैठी हैं, या आप कोई शॉप पे बुटीक है, आपका कोई बिज़नेस आप कर रही हैं, या आपकी कोई जॉब है, अब बस बैठे हैं, ज़िक्र व अज़कार करें। किसी से चिट-चैट करने से अच्छा है, फ़ोन पे बात करने से अच्छा है, बैठ के किसी को अपना दुःख बताने से अच्छा है कि आप ज़िक्र व अज़कार करें। कुछ नहीं तो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें। रिस्क बढ़ेगा, लोगों को सदका दें। मैं ये नहीं कहती कि आपके पास 100 रुपए हैं तो आप 50 रुपए जाके सदका दें, आपकी मर्ज़ी। तो अल्लाह ने आपको वापस करना है। आप 2 रुपए दें, 5 रुपए दे दें किसी को। डेली बेसिस पे सदका निकालें। कभी ज़्यादा प्रॉफ़िट हो तो उसमें से और भी सदका दें अलग से। लोगों की मदद करें, किसी के रास्ते में कांटे ना बोएँ, अपने जो गुनाह है उसको कंट्रोल करें। लोगों के रास्ते खोल नहीं सकते ना आप, तो बंद भी ना करें। ये मैंने पहले भी शायद कई बार बोला और आज फिर बोल रही हूँ कि अपने रिस्क को कैसे बढ़ाना है, अपने वेल्थ को कैसे बढ़ाना है, मालो दौलत को इस तरह से कैसे पाना है, इस तरह से पाना है। मेरा ये चैनल बनाने का ये इंटेंशन है कि किसी को हिदायत मिले, कोई अच्छे रास्ते पे चले। कोई अगर 5% भी चेंज हुआ, 1% भी चेंज हुआ, 10%, 10% भी चेंज हुआ तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। मैंने पूरी लाइफ नहीं सोचा था कि अल्लाह विल ब्लेस मी लाइक इस तरह से, अल्लाह की मैं बोलूँगी। नहीं सोचा था मैंने, बिकॉज़ आई एम स्टिल लर्निंग। मैं अभी सीख रही हूँ, जो मैं सीख रही हूँ, ये मैं बता रही हूँ। आप कभी नोटिस करें कि आप किसी का पैसा चुरा लें। एक एग्ज़ाम्पल मैं देती हूँ। 100 रुपए चुराया आपने, आप देखिएगा, या कोई बंदा आपके सामने है, मजबूर है और आपके पास पैसे हैं लेकिन आपने नहीं दिया, ठीक है? या आपने किसी की कोई चीज़ चुरा ली। आप देखिए कुछ दिन के अंदर या तो आप ऐसा बीमार पड़ेंगे, या फिर ऐसी कोई मुसीबत आ जाएगी, या फिर कुछ ऐसा होगा कि वो पैसा चला जाएगा आपके पास से, शायद उससे ज़्यादा चला जाए। अल्लाह नियत भी देखता है। यानी यकीन करें, कोई है जो ऊपर हमें हर वक़्त देख रहा है, वो अल्लाह है। हर वक़्त हम अकेले बैठने का तो और भी ज़्यादा वो है कि हम अकेले बैठ के क्या कर रहे हैं। बेहतर इंसान बनें, हर दिन अपने आप को बेहतर इंसान बनाने की कोशिश करें और मेहनत करें जितनी मेहनत कर सकते हैं आप। ईमानदारी से कोई सामान, लोग सेल करते हैं प्रोडक्ट,
تو اس میں اتنی بے ایمانی کرتے ہیں کہ پروڈکٹ کی جو کوالٹیز ہیں اس کو بڑھا چڑھا کے بتاتے ہیں. مطلب کسی پروڈکٹ میں پیورٹی اگر 20% ہے تو بولتے ہیں کہ 100% یہ پیور ہے، اور اس کو بیچ دیتے ہیں. خریدنے والا خرید لیتا ہے، پھر بعد میں وہ جھیلتا ہے. تو اس سے کیا ہوگا، جو 20% کی پیورٹی کو آپ نے 100% کہہ کے بتایا ہے، جو بندہ خرید کے لے کے، اللہ نے آپ کے پاس 10 کسٹمر بھیجنے تھے تو اللہ نے ایک ہی بھیجا. آپ خود اپنا رزق کا دروازہ بند کر رہے ہیں. اللہ نے کیا بولا کہ جو حرام راستے پہ چلے گا وہ اپنی ہی ذات پہ ظلم کر لے گا. آپ کو نہیں پتا کہ شاید اس کے بعد 10 اور کسٹمر آنے تھے اور آپ نے اتنے ہی پیسہ کمانا تھا، لیکن آپ نے ایک حرام طریقے سے کمایا اور خود کو مصیبت میں بھی ڈال دیا اور بندے کو بھی مصیبت میں ڈال دیا. اس کا تو کہیں نہ کہیں سے تو ایکول ہو جائے گا اماؤنٹ، لیکن آپ کیا کریں گے؟ پیسہ کمائیں، حلال طریقے سے کمائیں. حرام میں کچھ نہیں رکھا ہے، بس وقتی آپ کو چکا چوند رہے گی، پھر وہ چکا چوند ختم ہو جائے گی، ڈم ہو جائے گی. حلال رزق اپنے بچوں کو کھلائیں، ان کو صحت لگے گی. حرام رزق کھلا کے دیکھیں آپ، ان کو بیماری لگے گی، آپ کو خود بیماری لگے گی. کتنی عورتیں ہیں جو اپنے ہسبینڈ کو فورس کرتی ہیں کہ یہ کام کرو، وہ کام کرو، مجھے یہ شاپنگ کرنی ہے، وہ لینا ہے. ہوتے ہیں ان کا مزاج ایسا ہوتا ہے، کچھ ہوتے ہیں، اور وہ اس چکر میں بیچارے ایسے نہیں بھی ہوتے ہیں تو کر دیتے ہیں ایسا کام. کسی کا مال لوٹ لیا، کسی کو دھوکے سے بیچ دیا سامان، کوئی ایسا اللیگل بزنس کر لیا. نہیں، آپ اپنی ذات پہ ظلم کر رہے ہیں. حرام کام نہ کریں، حلال کام کریں. سب کو اپنے اندر سدھار کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں پتہ ہے اسلام پتہ ہی نہیں ہے، معلوم ہی نہیں ہے ہمیں. ہم قرآن پڑھتے ہیں، معنی کے ساتھ نہیں پڑھتے ہیں. معلوم ہی نہیں کہ اس کے اندر پاور کتنا ہے. چل جائے پتہ نہ ہمیں، پھر ہم کدھر اور دیکھیں ہی نہ. اللہ سے مانگے جو مانگنا، محنت کریں اور حلال رزق کمانے کی کوشش کریں. استغفار کریں جتنا ہو سکے اتنا. آپ کا انشاءاللہ مال و دولت بڑھے گی. اللہ کی راہ میں خرچ کریں اور ملٹیپلائی ہوتا جائے گا، ہوتا جائے گا. اللہ سے ڈیل کر لیں کہ اللہ میرا یہ کام ہو جائے، میں نے اتنا % آپ کی راہ میں خرچ کرنا. کچھ برا نہیں ہے، اٹ از اوکے. سننے میں تھوڑا سا مجھے بھی آکورڈ لگا تھا، بٹ میں نے 1-2 بار ٹرائی کیا، ہوا کام میرا ماشاءاللہ. صحت بھی مانگیں اللہ سے، صرف پیسہ نہ مانگیں، صحت مانگیں، عافیت مانگیں، خیر مانگیں. کبھی کبھی ہم نے 1 لاکھ روپے اللہ سے مانگ لیا، اللہ نے ہمیں دے دیا. ہم گئے تھوڑا آگے، ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا، وہ 1 لاکھ خرچ ہو گیا. تو پھر ویسے مال کا کیا فائدہ؟ اللہ سے خیر مانگیں، عافیت مانگیں، صحت مانگیں، دولت مانگیں، سب مانگیں. بالکل کوئی چاہت رکھنا کچھ برا نہیں ہے. اللہ پہ یقین رکھیں، عبادت کریں، محنت کریں، خوب محنت کریں. جو بھی آپ بزنس کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، جو بھی ہے محنت کریں، اللہ کی راہ میں خرچ کریں، صدقہ دیں روز. آج کے لیے اتنا کافی ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. ویڈیو کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے کسی کو ہدایت ملے، کسی کو کچھ چیز سمجھ میں آئے. میں بھی سیکھ رہی ہوں، جو میں سیکھ رہی ہوں وہی سکھا رہی ہوں. ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم.